अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम आज मुबारक के साथ पाकिस्तान के जो मौजूदा हालात हैं, एक तरफ आप देख रहे हैं तबाही है और दूसरी तरफ सियासतदान हमारे हैं, उनके इतने मसाइल हैं कि मेरा नहीं ख्याल कोई दिन ऐसा गुजरा हो जब वो अदालत में ना जाए। कहीं ना कहीं उनके लिए अदालत लगती है, फिर तारीख पर तारीख मिल जाती है। एक बहुत ही प्यारे दोस्त भी होंगे मेरे साथ, उनसे भी पूछेंगे कि क्या हालात है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जनाब ये बताइए कि आपने देखा कोई दिन नहीं जाता जिस दिन अदालत में हमारा कोई ना कोई सियासतदान ना गया हो और उसका केस चल रहा हो और अदालत फिर आगे एक तारीख दे देती, जैसे आज भी इमरान खान गया हुआ था। आप क्या समझते हैं कि इस पे कोई खराजात आते हैं? जी सर, बिल्कुल। बात यह है सर कि जब किसी कौम के अंदर से एहसास ज़ियां खत्म हो जाता है ना, तो फिर उसको ना अपनी फिक्र रहती है, ना अपनी मिल्लत की फिक्र रहती है, ना अपने पाकिस्तान या मुल्क की फिक्र रहती है। हमारा हाल कुछ इसी तरह ही है कि हम हर तरफ टामकटोइयां जो है वो मार रहे हैं, लेकिन हमें अपनी मंजिल जो है वो अभी तक नहीं मिली और ना मिलेगी, क्योंकि हमने अपना असल रास्ता जो है वो गुम कर दिया है। बात यह है कि सबसे बड़ी बात जो है वो हुक्मरानों की होती है बात कि अल्लाह ताला के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस तरह हुक्मरानों का जो है ना रवैया होता है, वही रवैया जो है अवाम के अंदर अवध करके आता है जी। तो बात यह है कि इन हुक्मरानों ने हमारे मुल्क को ऐसी दलदल में फंसा दिया है कि जिससे ये निकालना ही नहीं चाहते, क्योंकि इस दलदल में फंसे रहने से इनके अपने मफाद वाबस्ता हैं। तो अदालतों का जहां तक ताल्लुक है, हम बचपन में बच्चे जब होते थे तो हम खेलते थे एक छुपन छुपाई खेल। तो उसका मतलब ये होता था कि एक बच्चा जो है वो छुप जाता था और वो उधर से जो है ना एक सीटी लगाता था, तो दूसरे बच्चे उसको ढूंढना शुरू हो जाते थे और वो इस तरह बीच बचाव करते करते दूसरी गलियों में गुम हो जाता था जी। ये इन हमारे पाकिस्तान के सियासतदानों ने खास तौर पर ये छुपन छुपाई खेल जो है ना ये शुरू कर रखा है। इनके आगे ना कोई नस्बुल ऐन है, ना इनकी कोई मंजिल है। तो यही अफसोस है इस चीज अपना हमारे हुक्मरानों का हम पे कि हम क्या कर सकते हैं। जी सच्ची बात यह है मुबारक साहब कि हम तो बड़े परेशान हैं। ये मुल्क जो है ना आजकल जहाँ सैलाब की तबाही है, तो वहाँ दूसरी तरफ जो है ये अदालतों के जो छुपन छुपाई वाले खेल हैं ये भी शुरू हैं और सियासतदानों को कोई ख्याल नहीं कि हमारे कौम पर कितना मुश्किल वक्त आया हुआ है, हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर कितना जबरदस्त तबाह हो रहा है, इन्हें इस चीज का कोई ख्याल नहीं। अच्छा सर, ये तो बड़ी तकलीफ दे बात है, मगर जो असल मसला है वो ये है कि कोई नताइज भी अच्छे नहीं निकल रहे ना। जी बिल्कुल नहीं। नताज क्यों अच्छे नहीं निकल रहे सर? इनकी नीयत में खोट है। इनकी नीयत में, हुक्मरानों की नीयत जो है उसमें खोट है। अगर इनकी नीयत साफ हो तो ये जो है इस दलदल से मुल्क को ये निकाल सकते हैं। अच्छा मुझे ये बताइए कि जो आज हालात हैं पाकिस्तान के, एक तरफ तबाही है, सैलाब है, बर्बादी है, एक तरफ हमारे जो सियासी लीडर है, जिस तरह आपने कहा ये मुल्क को निकाल सकते, आपस में तो ये बैठ ही नहीं सकते, तो कैसे निकालेंगे ये? आपस में तो इनके ऐसे है जैसे सही दुश्मनी होती है एक दूसरे से। बिल्कुल सर, ऐसे ही है। असल में बात यह है कि इनके अंदर नफाक पैदा हो चुका है। असल में जो असल दीन की जो है ना समझ इनको नहीं है। हमारा दीन जो है वो आपस में प्यार मोहब्बत और इत्तेफाक से रहने की ताकीद करता है। इस चीज से ये लोग जो हैं ये टोटली तौर पर मुफर हैं जी, यानी कि राह फरार इन्होंने अख्तियार किया हुआ है, क्योंकि हर सियासतदान का एक अपना मफाद है। तो इस मामले में इनको आपस में मिल बैठना नसीब नहीं होता और ना ही होगा इन हालात में। इसका मतलब अपने मफाद के लिए ये सब कुछ कर सकती है, मगर आवाम के फायदे के लिए इनसे आप कोई उम्मीद ना रखें। एग्जैक्टली सर, बिल्कुल सही, बिल्कुल आपका तजिया सर इस मामले में बिल्कुल सही है
کیونکہ یہ جو لوگ ہیں نا ان کو صرف اور صرف اپنا مفاد جو ہے وہ عزیز ہے. آپ دیکھیں کہ ہمارے سیاستدانوں کا کیا حال ہے. ہر سیاستدان نے اپنی 1.5 انچ کی جو ہے نا علیحدہ اینٹ کی اپنا بنائی ہوئی ہے مسجد. تو ہر معاملہ جو ہے اس میں اس طرح کرتے ہیں کہ الامان و الحفیظ. ہم تو خود جو ہے پوری قوم پاکستان کی جو ہے وہ حیران ہے کہ ان ہمارے حکمرانوں نے ہمارے ملک کو کس نہج پر پہنچا دیا ہے. اچھا یہ بتائیے کہ آج کل جس طرح سیلاب آیا ہوا ہے پاکستان میں، پوری دنیا مدد کر رہی ہے، مگر آج بھی لوگ وہاں پہ ایسے ہیں جن کے پاس مدد نہیں پہنچ رہی. جی بالکل ایسے ہی ہے. تو کیا وجہ؟ ہیلو جی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ جی آواز کٹ سر، آپ کی آواز کٹ گئی تھی. ہاں جی، میں نے کہا کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ یہ سیلاب میں جو گرے مسلمان اپنے جو لوگ ہیں یہ نکل نہیں رہے. نہیں، میں یہ کہہ رہا ہوں ان کو مدد کیوں نہیں پہنچ رہی؟ پوری دنیا سے تو مدد جا رہی، تو ان تک کیوں نہیں پہنچ رہی؟ بالکل سر، وہی بات ہے نا کہ ان کی بددیانتی ہے. یہ جو ہے ہمارے اوپر جو مسلط ہے نا، یہ پوری رجیم جو ہے جو مسلط ہے، اور جو آرگنائزیشن جو آفیسرز ہیں وہ اس میں بھی ان کو اتنا خوف خدا نہیں ہے کہ ایک مصیبت میں اگر یہ ہمارے بھائی گرے ہوئے ہیں تو کل ہم پر بھی تو قدرت کی طرف سے کوئی مصیبت آ سکتی ہے. لیکن اس چیز سے بالکل یہ بے خبر ہو کر اب بھی وہ اپنے مفادات کے پیچھے لگے ہوئے ہیں اور ان مصیبت زدہ تک یہ جو ہے امداد نہیں پہنچا رہے. اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. ادھر بہت سارے اپنا سوال اٹھ رہے ہیں ان کی اس اپنا حالات پر. آپ نے کہا کہ ہمارے بھائی اس طرح مشکل میں ہے، یہ بھائی سمجھتے ہیں غریب کو؟ کوئی یہاں پہ بھائی سمجھتا ہے کہ میرا یہ بھائی ہے یا میری یہ بہن ہے؟ سر یہ نہیں سمجھتے. یہ بالکل یہ جو اہل ثروت لوگ ہیں یہ غریب آدمی کو تو نزدیک بھی نہیں آنے دیتے. لیکن ہماری جو قوم ہے یہ تو ہم آپس میں مسلمانوں کو تو بھائی بھائی سمجھتے ہیں نا. اور سچی بات ہے کہ ہمارا دل پسیجتا ہے جب ان کو دیکھتے ہیں. ان کے جو مکانات جو ہیں وہ بہہ گئے ہیں، ان کا انفراسٹرکچر سب تباہ ہو گیا، ان کے بچے جو ہیں وہ بھی بیچارے بہہ گئے. تو ہمارے اندر تو ان کے لیے ہمدردی ہے. ہم تو ان کو بھائی سمجھتے ہیں. عوام جو ہے عوام کو بھائی سمجھتی ہے. اچھا سر یہ بتائیے کہ عمران خان کو کہتے جناب کہ یہ نااہل قرار دے دیں گے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اتنا آسان ہے کہ عمران خان کے لیے کوئی ایسا فیصلہ آ جائے کہ وہ انتخابات میں حصہ نہیں لے سکتا؟ سر اس معاملے میں عدالتوں کے جو ہے پروسیجر پر تو ہم کچھ نہیں کہہ سکتے. یہ تو معاملہ عدالتوں پر ہے. لیکن بات یہ ہے کہ ان جو ہے موجودہ حکمرانوں کی یہ خواہش ہے 100% کہ عمران خان جو ہے یہ نااہل ہو جائے اور یہ ہمارے راستے سے جو ہے ہٹ جائے. لیکن یہ ہٹنا اتنا آسان نہیں ہے اس کا، عمران خان کا ہٹنا. اگر خدا نہ خواستہ ایسا کوئی کام کیا گیا یا ہوا تو یہ عوام جو ہے نا ان کا تیا پانچا کر دے گی. اچھا سر، کہ آپ دیکھ رہے ہیں سری لنکا کے حالات آپ کے سامنے ہیں سر. جی اگر ایسا عوام کے جو عوامی مینڈیٹ کے خلاف کوئی اگر فیصلہ بھی ہوا تو پھر اس ملک کے اندر جو ہے انقلاب کو کوئی نہیں روک سکتا. سر یہ بتائیے کہ ایک بڑی اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ فرض کریں طریقے انصاف الیکشن میں حصہ نہیں لیتی تو یہ 12 جماعتیں جو ہیں یہ پھر کس کے ساتھ الیکشن لڑیں گی؟ سر یہ انہوں نے آپس میں جو ہے وہ بندر بانٹ کر لینی ہے. یہ آپ دیکھیے گا اگر ایسی صورتحال سامنے آئی تو ان 12 جماعتوں نے آپس میں جو ہے بندر بانٹ کر کے ایک گروپ بن جائے گا اپوزیشن گروپ اور ایک بن جائے گا موافق گروپ. اور انہوں نے آپس میں جو ہے اس کا اقتدار جو ہے وہ سنبھال لینا ہے ملک کا. اور بالآخر کیا ہونا ہے وہی تباہی کے کنارے پر انہوں نے جو جیسے ملک پہنچایا ہے وہ اسی پر تباہی کے راستے پر گامزن ہو جائیں گے. سر یہ اللہ کرے ایسا وقت نہ آئے. اچھا عوام میں آپ بیٹھتے ہیں پبلک ویسے پریشان ہے ملک کے حالات سے؟ بہت زیادہ سر پریشان ہے. پبلک تو بہت زیادہ پریشان ہے. آپ یقین جانیے گا کہ میں ایک عوامی آدمی ہوں اور میں
पब्लिक सर्वे भी करता रहता हूँ, अवाम जो है इन हुक्मरानों से इतनी बदजन हो चुकी है कि ये झोली उठा उठा के इनके लिए बद्दुआएं कर रहे हैं। चले जी, बहुत शुक्रिया, आपने आज प्रोग्राम में हिस्सा लिया। अपना ख्याल रखे सर, थैंक यू जी। शुक्रिया जी, शुक्रिया। नाज़रीन, पब्लिक परेशान है, सियासतदानों को कोई फिक्र नहीं है, अदारों को कोई फिक्र नहीं, उन्हें कोई इस चीज़ से दिलचस्पी नहीं कि हमारी अवाम जो है वो मुश्किल में है, अवाम ज़हनी अजियत में है या माली अजियत में है या जिस्मानी अजियत में है। उनको ये है कि इक़्तिदार हम छीन लें और अपनी जैसी जो हमारी चल रही है उसमें कोई रुकावट ना पड़े। इस तरह हमारे सियासतदानों की सोच है जो मैंने आपको बताई है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहें हमारे साथ, मिलेंगे नए प्रोग्राम।